अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बच्चे आज चंद बातें डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ टीचर्स के हवाले से कि कुछ टीचर्स हमारी सोसाइटी में ऐसे हैं वो क्वालिफिकेशंस उनकी बहुत अच्छी होती है, एक्सपीरियंस होने के बावजूद भी वो अच्छा पढ़ा नहीं पाते। आज का हमारा टाइटल है कि पढ़ाते कैसे हैं। पहली बात ये कि मैंने ये चीज़ ऑब्जर्व की है कि मेरी लाइफ का ये कह लें कि टीचिंग एक्सपीरियंस जो है 4 से 5 साल का एक्सपीरियंस जो है इंस्टीट्यूशंस के अंदर एकेडमीज के अलावा, इससे मैंने ये चीज़ एक ऑब्जर्व की है, पढ़ाने से पहले टीचर्स के अंदर कौन सी एबिलिटीज़ होनी चाहिए, देन वो अच्छे वे से पढ़ा सकता है। वो एबिलिटीज़ कौन सी हैं? टीचिंग सिर्फ महज टीचिंग ही नहीं है, टीचिंग महज टीचिंग ही नहीं है, ये कह रहे हैं कि सब जितने भी प्रोफेशन है सबकी मदर है, ये एक मदर प्रोफेशन है सारे प्रोफेशंस का। टीचर्स के अंदर सबसे पहली एबिलिटीज ये होनी चाहिए कि बियरनेस होनी चाहिए टीचर के अंदर। दूसरी चीज, टीचर्स जो है उसके अंदर कंप्रोमाइजिंग होनी चाहिए कि वो अपने तालिब इल्मों के साथ कंप्रोमाइज कर सके। तीसरी चीज ये कि टीचर्स जो है वो एक साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए। कैसे? टीचर्स को स्टूडेंट्स की जो सोच समझ जो है इससे वाबस्तगी होनी चाहिए, टीचर को स्टूडेंट्स के माइंड को पढ़ना आना चाहिए, टीचर्स को एक साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए क्लास के अंदर, देन जाकर ये जो फील्ड है उसका हमें पता चलता है, फिर टीचर अच्छे तरीके से पढ़ा सकता है। तो जो बातें डिस्कस करनी है आज, उनमें सबसे पहली जो बात है वो है अफेक्शन, मोहब्बत। बात जो टीचर होते हैं उनके नज़दीक चीज़ पता क्या होती है कि सिर्फ अपना पेट भरना, अपने बच्चों का पेट भरना, महज दाल रोटी चलाना कह लें कि सिर्फ अपनी अर्निंग करनी, लर्निंग नहीं करना। इस तरह वो अच्छे से पढ़ा नहीं पाते। अगर उनके अंदर ये चीज़ आ जाएगी ना कि पास पैसे कमाने हैं, जस्ट अर्निंग करनी है, लर्निंग नहीं करनी, तो फिर वो बेटर कहते हैं कि कुछ नहीं दे सकते। तो अफेक्शन बहुत लाजिम है, मोहब्बत बहुत लाजिम है। पहले नंबर पे मोहब्बत किस चीज़ से लाजिम है? अपनी फील्ड के साथ। अगर आपको अपनी फील्ड के साथ मोहब्बत ही नहीं है, कोई भी टीचर है उसको उसकी फील्ड के साथ मोहब्बत ही नहीं है, उसके अंदर पैशन नहीं आएगा, फिर वो बच्चों को अच्छे से नहीं पढ़ा पाएगा। तो रिफ्लेक्शन जो है अपनी फील्ड के साथ पहले होना जरूरी है, फिर स्टूडेंट के साथ भी नरम लहजे के साथ पेश आना, ये टीचिंग का पहला रूल कह सकते हैं आप। रिफ्लेक्शन होना चाहिए, क्योंकि जब आप स्टूडेंट के साथ अफेक्शन होगी तो फिर वो क्या होंगे, वो आपकी बात पे अमल पैरा होंगे, एक्टिंग करेंगे आपकी बात के ऊपर। दूसरी चीज रिस्पेक्ट। क्या? रिस्पेक्ट, इज्जत नफ्स। चाहे कोई बड़ा है चाहे कोई छोटा है, अमीर है गरीब है, उस्ताद है या तालिब इल्म है, दोनों के लिए जो रिस्पेक्ट है वो सबसे अहम चीज़ है। तालिब इल्म की भी रिस्पेक्ट होती है, टीचर की भी रिस्पेक्ट होती है। तो बात टीचर ये कहते हैं कि फलां स्टूडेंट्स मेरी रिस्पेक्ट नहीं करता या फलां क्लास मेरी रिस्पेक्ट नहीं करती। तो बच्चे, रिस्पेक्ट क्या है? रिस्पेक्ट एक ऐसी चीज़ है जो आप देंगे लौट के आएगा। अगर आप स्टूडेंट को रिस्पेक्ट देते हैं तो वो टीचर की रिस्पेक्ट करेगा। क्वेश्चन यहाँ ये होता है कि बात ये होता है कि स्टूडेंट टीचर को बार बार तंग कर रहा होता है, उसके पीछे रीजन क्या होती है? टीचर उसको इज्जत नहीं देता। अगर टीचर ये सोचे कि स्टूडेंट की भी इज्जत है, माशरे के अंदर स्टूडेंट की भी इज्जत है, स्टूडेंट को अगर टीचर रिस्पेक्ट देगा, तो आपको अगर टीचर्स को अगर स्टूडेंट बार बार तंग कर रहा है ना, टीचर इग्नोर करके उसे रिस्पेक्ट दे। जब वो रिस्पेक्ट देगा टीचर, तो स्टूडेंट जो है वो क्या करेगा? वो तंग नहीं करेगा, फिर एक ऐसा मकाम आएगा तंग नहीं करेगा, बल्कि फिर वो टीचर को रिस्पेक्ट देगा। लाइफ लेसन, तीसरा पॉइंट है लाइफ लेसन, कि स्टूडेंट को 2 जमा 2 पढ़ाएं या ना पढ़ाएं, 2 जमा 2 पढ़ाएं या ना पढ़ाएं, लेकिन उनको जिंदगी का लेसन जरूर पढ़ाएं, उनको अमली लाइफ के लिए प्रिपेयर जरूर करें।
ان کے اندر خود اعتمادی پیدا کریں، ان کے اندر سیلف کانفیڈنس پیدا کریں، ان کے اندر سپیکنگ سکلز پیدا کریں، ان کے اندر سیلف رائٹنگ کی پریکٹس جو ہے وہ پیدا کریں، تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ پریکٹیکلی کر سکے، پریکٹیکلی فیس کر سکے کسی بھی چیز کو۔ اس لیے لائف لیسن اسٹوڈنٹ کو دینا سب سے اہم چیز ہے، خود اعتمادی اسٹوڈنٹ کے اندر کانفیڈنس جو ہے وہ پیدا کرنا سب سے بڑی چیز ہے۔ نیکسٹ جو چیز ہے امپیتھی، ہمدردی۔ امپیتھی، اسٹوڈنٹ کے ساتھ ٹیچر جو ہے وہ نرم لہجے سے بات کرے۔ امپیتھی کیا جی، آج طالب علم نے ورک نہیں نہ کیا، ہم اٹھا کے کلاس سے باہر پھینک دیتے ہیں، اسپیشلی چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں ان کو کلاس سے آؤٹ کر دیا جاتا ہے۔ بچے نے فیس نہیں جمع کروائی ٹائم سے تو کیا جی، ہمیں گیلری میں کھڑا کر دیا جاتا ہے، جی آپ فیس جمع کروائے، ادروائز گیلری میں کھڑے ہوں گے، سارا دن کھڑے ہوں گے، آتا جاتا دیکھے گا، انسلٹ ہوگی بچے کی۔ وہ آپ بچے کے ساتھ امپیتھی کے ساتھ پیش نہیں آ رہے، آپ بچے کی انسلٹ کر رہے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ نے کیا آبزرو کیا ہے؟ بچے کو دوسری چیز یہاں امپیتھی سے مراد یہ بھی ہے کہ بچے کے ساتھ مل کر چلے، یہ نہیں کہ بچے صرف فار ایگزامپل میں انگلش کا ٹیچر ہوں تو میں انگلش کا اتنا زیادہ لیسن اٹھا کے دے دوں کہ بیٹا آپ نے گھر پہ یہ کر کے آنا ہے، ادر بکس بھی اس کی ہوتی ہے، بچے کی کیپیسٹی کے مطابق لیسن دے کہ بچے کی اتنی کیپیسٹی ہے، اس کے اتنے دوسرے سبجیکٹ ہیں، اس نے دوسرے سبجیکٹ کا بھی لیسن پریپیئر کرنا ہے، تو پھر جا کے دونوں بیس سے جو کام ہے وہ اچھا چلے گا۔ تو بچے کے ساتھ ہمدردی کریں، یہ نہ کریں جی بچہ لیٹ آیا تو آپ اسے ڈانٹنا شروع کر دیں، بیہائنڈ ریزن ہوتے دیکھیں، بچے نے ورک نہیں کیا، ابھی بچے نے اپنا موقف پیش نہیں کیا تو آپ انسلٹ کر کے کلاس سے باہر نکال دیں، جی یہاں سے چلے جائیں، آپ نے جی لیسن پریپیئر نہیں کیا، تو یہ ہرگز نہ کریں۔ بچے کا موقف لیں، بچے کو بولنے کا موقع دیں کہ بیٹا لیسن کیوں نہیں یاد کیا، ہو سکتا ہے وہ بیچارے کے گھر لائٹ نہ ہو، ساری رات بیٹھ کے گزاری اس نے، ہمیں کیا پتا کسی کے حالات کیسے ہیں گھر میں، ہمیں تو صرف کیا ہے آج کے ٹیچر کو ایک چیز کا پتا ہے، آئے انسلٹ کریں، چاہے فیس پہ انسلٹ کریں چاہے لیسن پہ انسلٹ کریں، جی کوئی غریب بھی ہوتا ہے، کسی کی پے رکی ہوتی ہے، کسی نے کسی سے لے کر فیس دینی ہوتی ہے، تو ہم کیا کر دیتے ہیں جی، وہ چلان بنا کے دے دیتے ہیں، فوراً پے کریں ادروائز کلاس سے باہر ہو جائیں گے، تو یہ کیا ہے، یہ اس نے نفس کا خیال نہیں رکھتا ٹیچر۔ تو بچے کے ساتھ جتنے آپ ہمدردی کے ساتھ امپیتھی کے ساتھ پیش آئیں گے اتنی زیادہ آپ رسپیکٹ ڈیزرو کریں گے۔ تیسری چیز ریسائزنگ کریں، بچے کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آنے کے ساتھ ساتھ بچے کو ریسائز کریں، اگر غلطی کرتا ہے اسے بتائیں کہ بیٹا یہ آپ کی غلطی ہے، اس کو کریکٹ کریں، اس کو ٹھیک کریں، نیکسٹ یہ غلطی نہ ہو۔ یہ نہیں کہ بچہ غلطی کرتا ہے آپ 2 تھپڑ ماریں تو کیا ہوگی، وہ بچے کے اندر ضدی پن پیدا ہو جائے گا، اس کے مائنڈ میں ایک چیز بیٹھ جائے گی، کیا چیز بیٹھ جائے گی، کوئی نہیں 2 تھپڑ ہی ہے نا کھا لیں گے، وہ میتھ کے کویسچن کو ٹائم نہیں دے گا، وہ انگلش کا ایسے یاد نہیں کرے گا، وہ انگلش کا لیٹر یاد نہیں کرے گا کہ کون ہے جو ہاتھ کے ڈر گا کے لیٹر یاد کرے، 2 تھپڑ ہی ہے نا کھا لیں۔ اس طرح کیا ہے، بچے کے اندر سیلف کانفیڈنس بلکہ ایک ضدی پن پیدا ہو جائے گا، بچہ لیسن پریپیئر کر کے اگلے دن نہیں کرے۔ نیکسٹ جو ہے 6 والا پوائنٹ، ایکٹیویٹ پارٹیسپیشن، کلاس کے اندر ایکٹیویٹ پارٹیسپیشن ہونا ضروری ہے۔ کیسے؟ اس لیے ایکٹیویشن پارٹیسپیشن سم ٹائم کچھ جو ہوتے ہیں ٹیچرز اور سارے اسٹوڈنٹس کو اکٹھا کر لیتے ہیں، جس طرح جمعے کا کوئی بیان ہو رہا، خطبہ دینا ہو، سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، اس طرح ایکٹیو پارٹیسپیشن نہیں ہوتی۔ بچے کے ساتھ ڈیبیٹس کریں، کویسچنریز کے ذریعے بچے کو موقع دیں کویسچن کرنے کا، بچے کی بات کو سنیں، اپنی بھی سنائیں۔ جب آپ ایکٹیویشن پارٹیسپیٹ کریں گے کلاس کے اندر، دونوں طرف سے آؤٹ پٹ آئیں گے، آپ بھی آؤٹ پٹ دیں گے، ان پٹ دیں گے، بچہ آپ کو آؤٹ پٹ دے گا، تو کیا ہوگا، وہ ایکٹیو پارٹیسپیشن ہوگی۔ کویسچنریز کے ذریعے گروپ بنائیں بچوں کے، یہ نہیں کہ مجمع پورا اکٹھا کر لے ٹیچر جی سارے اکٹھے، اس طرح مدرسوں میں ہوتا ہے، وہ ایک وہ پٹی کے اوپر
कुरान पाक रखे होते हैं, वो इस तरह हिल रहे होते हैं जी कि एक टाइम में मौलवी जो है 10 बच्चों का लेसन सुन रहा होता है। तो मुझे ये बताएं कि वो लेसन कैसे सुन सकता है 10 बच्चों का एट अ टाइम, और डिफरेंट बच्चों का लेसन होता है। तो आप टीचर जो है वो डाइस पे खड़ा होके सारे को कहते हैं जी आप ही पढ़ें आप ही पढ़ें, तो ये क्या होगा, इस तरह काम नहीं चल सकता, ये एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं होगी, बल्कि स्टूडेंट अपने साथ धोखा करेगा और टीचर अपनी फील्ड के साथ करप्शन कर रहा होगा। तो नेक्स्ट जो चीज है वो क्या है, करेज। क्या चीज है, करेज, हौसला, जुर्रत। बच्चे को कर्ज करे, बच्चे की साइकी को पढ़ते हुए, बच्चे के डोमेस्टिक जो बैकग्राउंड है, हालात हैं जो बच्चे के, वो अगर ठीक नहीं है तो क्या है, बच्चे के जो हालात हैं वो ठीक नहीं है तो वो क्या करे, टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि वो बच्चे के साइकोलॉजिस्ट होने के नाते, यानी कि बच्चे की साइकी को पढ़ते हुए, बच्चे की साइकी को पढ़ते हुए उसने क्या करना है, टीचर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चे की साइकी को पढ़े, उसके हालात जाने कि घर में कौन से हालात हैं उसके, कैसे चल रहे हैं। तो अगर बच्चा लेसन 2 दिन अच्छे से याद नहीं कर रहा, क्योंकि हमारे ना ये ट्रेंड बन चुका है, 10 दफा बच्चा अच्छा लेसन हमें सुनाता है ना, अच्छा काम करता है, हम उसे एक दफा ही गुड देते हैं, एक दफा शाबाश देते हैं। वैसे आप लोगों ने नोट किया होगा, मेरी एक हैबिट है, मैं चाहे अच्छा ना भी लिखा हो, थोड़ा लो स्टैंडर्ड का लिखा हो, मैं गुड जरूर देता हूँ, मैं गुड जरूर देता हूँ। इससे क्या होता है, बच्चे के अंदर अगले दिन के लिए encouragement आती है कि साथ में गुड दिया है, वो बेटर करता है थोड़ा सा। तो इसी तरह टीचर को चाहिए कि अगर 10 दफा बच्चे ने अच्छा लेसन लिखा है ना, उसे 10 दफा ही एप्रिशिएट करें, एक दफा नहीं। लेकिन आज के टीचर जो हैं वो क्या करते हैं, 10 दफा बच्चा अच्छा काम करता है उसे थोड़ी सी शाबाश देते हैं, ठीक है, और एक दफा गलत लिख देता है ना तो उसकी इतनी इंसल्ट की जाती है, क्लास के अंदर इतनी इंसल्ट की जाती है कि बच्चा डिसऑर्डर हो जाता है। तो बच्चे को कर्ज करना चाहिए, क्योंकि हमारी सोसाइटी में 100 में से 1 बंदा ऐसा होता है जो आपको कर्जमेंट देता है, और 99 लोग ऐसे होते हैं जो आपकी टांगे खींचने वाले होते हैं, आपको डिस्कर्ज करने वाले होते हैं। तो टीचर्स को नेशन ऑफ बिल्डर्स कहा गया है, यानी कि कौम का ममार। तो मैंने आपको पहले बताया कि टीचिंग जो है सारे प्रोफेशंस की मदर है। तो टीचर ने आगे स्टूडेंट्स को डिफरेंट प्रोफेशन में भेजना होता है, तो इसलिए टीचर की पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चे के अंदर कर्जमेंट पैदा करे, जब भी उसे लेसन नहीं आता उसे कर्ज करे, ये नहीं कि उसे डिस्कार्ड कर दे। अल्लाह आपका और मेरा आमीन। अस्सलाम।